الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وقال الله تبارك وتعالى من يطع الرسول فقد أطاع الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس ما زال نفسه عمل لما بعد الموت قرآن مجید کی چند آیات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بڑی مہربان ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی سننے کی سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج شعبان کی 15 تاریخ ہے اور گزشتہ کل شعبان کی 15ویں رات تھی. اس رات میں جو طوفان بدتمیزی پورے ملک میں عبادت کے نام پہ قائم کیا جاتا ہے وہ کسی سے بھی مخفی نہیں. مسجدوں میں چراغا ہو رہا ہے, قبرستان سجائے جا رہے, منے اور منیاں, اسلامی منے اور اسلامی منیاں, اور بہت سے اس میں غیر اسلامی منے اور غیر اسلامی منیاں بھی پھر پہنچ جاتے ہیں. یہ جو ہمارے قریب کا قبرستان ہے اس کا نام کیا؟ محمد شاہ. سنا ہے کہ تبدیل کر دیا مہدی حسن, تو مہدی حسن قبرستان کا نام دے دیا گیا ہے. اس میں دفن ہونے کا بھی دل نہیں چاہتا کہ قیامت کے دن حشر ہوگا تو اللہ پوچھے گا اس قبرستان سے نکلے تھے تو بتایا جائے گا مہدی حسن, کیونکہ یہاں کوئی مشہور گلوکار مہدی حسن کو دفن کیا گیا ہے. تو جب سے دفن کیا گیا گورنمنٹ نے کاغذات میں اس کا نام مہدی حسن قبرستان رکھ دیا. کم از کم قبرستانوں کے نام تو اچھے رکھنے چاہیے. گلوکاروں فنکاروں کے نام پہ اگر قبرستان ہوں گے تو وہ بیچاروں کی مغفرت اور کھٹائی میں پڑ جائے گی. بہرحال اللہ سب کی مغفرت فرمائے. ہم تو کہتے ہیں اگر مہدی حسن بھی اسلام پہ ایمان پر موت ہوئی ہے تو اللہ مغفرت کر دے. تو عرض میں یہ کر رہا تھا کہ عبادت کے نام پہ جو طوفان بدتمیزی, جو طوفان بپا ہوا, ہاں کل رات
सबने देखा वो बड़े बड़े मशहूर कव्वाल पहुंचे हुए थे। मैं रात में किसी काम से किसी अजीज से मिलने के लिए गया तो ये रास्ते में कब्रिस्तान पड़ता था, इसमें कव्वालियों की आवाजें भी आ रही और पता नहीं क्या क्या तकसीम हो रहा था। लोग खड़े हुए नाच भी रहे थे, कुछ झूम भी रहे थे। सुना है कि टीवी चैनल से भी मखसूस नशरियात पेश की गई। बहरहाल खुलासा यह कि बड़ी धूमधाम से मनाया गया, शबे बरात तो बड़ी धूमधाम से मनाया गया और मनाने में देवबंदी भी किसी से पीछे नहीं थी। माजरत के साथ हमारे देवबंदी, हम खुद देवबंदी, बस ये है कि उनमें इतना जोश नहीं था जितना दूसरों में। सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन बहरहाल मनाया हमारे हजरात ने भी जो हम जैसे ही थे। यहां चंद बातें समझने की हैं। एक होता है किसी रात का के बारे में यह कह देना कि यह इबादत की रात है, तो याद रखिए जो भी इबादत की रात या इबादत का दिन होगा वो मनाने का तो नहीं हो सकता। इबादत का मतलब अल्लाह के सामने आजजी, इनकिसारी, तवाज़ो, उसके सामने झुकना, तन्हाइयां इख्तियार करना, खलवत के मौके, तन्हाई के मौके तलाश करना। इस्लाम में इज्तिमाई तौर पे जो इबादतें हैं वो अल्लाह ने खोल खोल के अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से बयान कर दी। पांच नमाजें ये जमात से पढ़ी जाएंगी, इज्तिमाई इबादत होगी। ईद बकरीद की नमाज इज्तिमाई होगी और नमाज इस्तिस्का जो बारिश की नमाज है वो इज्तिमाई होगी। इसके अलावा अपनी तरफ से इबादत में इज्तिमा पैदा करना ये बिदअत अमल है। आज हर चीज में मेले ठेले का रंग डालने के लिए इज्तिमाई सतह पे किया जाता है ताकि मजा आए। इंतहाई अफसोस हुआ जब रात हमने देखा कि कब्रिस्तान कितना दूर है यहां से, वहां से लेके यहां तक गाड़ियों की एक लंबी कतार थी। मालूम नहीं क्या करने आए हुए थे, मुर्दों को क्या पहुंचाने के लिए पहुंचे हुए थे। मुर्दे भी हैरान होंगे कि ये क्या हो गया, कोई फूल डाल रहा है कोई उसके कब्रों के गिर्द। एक साहब ने बताया कि किसी ने फूल डाले अपने किसी अजीज की कब्र पे तो बच गए, तो का थोड़ा सा पड़ोसियों का भी हक है, पड़ोस के मुर्दे पे भी डाल दो चार। उसके फरिश्तों को भी खबर नहीं उस मुर्दे के कि मेरे ऊपर गुलाब के फूल डाले जा रहे हैं, उसको इन फूलों की जरूरत नहीं, वो तो मर गया बेचारा। आप कब्र के करीब एयर कंडीशन लगा के चले जाएं, बल्कि कब्र के अंदर एसी लगा दें, मुर्दे को इससे कोई ठंडक नहीं पहुंचेगी। अगर मुर्दों को इन चीजों से ठंडक पहुंचती तो याद रखिए हम कब्र को मुकम्मल बंद न करके थोड़ा सा सुराख हवा के लिए छोड़ देते। क्या ख्याल है, हवा के लिए थोड़ा सा सुराख ऑक्सीजन के लिए छोड़ देते कि सांस लेने की जगह तो बचे। छोड़ते हैं सुराख इसलिए नहीं कि इसका सांस वैसे ही बंद हो गया तो अब इसको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं, और ऐसा भी नहीं करते कि कब्र में लिटाते हुए कोई गिलाफ, कोई तकिया, गांव, कोई गद्दे वद्दे का इंतजाम कर दिया जाए कि मिट्टी चुभे नहीं, पत्थर ना चुभे, क्योंकि ये सब दुनिया की चीजें हैं जो आंख बंद होते ही दुनिया में रह जाती है। हमाकत जो है ना, हमाकत
ये वो किसी ने कहा था कि अकल बादाम खाने से नहीं आती, ठोकरे खाने से आती। बाद लोगों के पास खुराक हर किस्म की होती है मगर उन बिचारों में अकल नहीं होती। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम से कहा कि तुम्हें क्या हो गया कि इन पत्थरों के बनाए हुए बुतों की इबादत करते हो, अपने हाथ से अपने मामूद को बनाते हो फिर उसी के सामने झुकते हो, तो उनके पास इसका कोई जवाब नहीं था। उनके कौम के पास जवाब क्या दिया? धमकियां। अकल के लिहाज से तो कोई जवाब था ही नहीं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं उफ़ लकुम वली मा तअबुदून मिन दूनिल्लाह, तुम पर भी तुफ और जिन माबूदों की तुम इबादत करते हो उनके भी तुफ है, ऐसे लच्चर माबूद। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा इनको क्या हुआ, ये बोलते क्यों, ये बुत बन के खड़े हुए क्यों, ना ये बोलते हैं ना ये सुनते हैं ना ये देखते हैं ना ये चलते हैं, अलहुम अर्जुलुन यमशूना बिहा, इनके कोई ऐसे पांव हैं जिससे चल सके, तो इनसे तो हम ही अच्छे कि कम से कम चल तो सकते हैं। इस बुत को जिधर बिठा के चले जाओ हजार साल तक वहीं बैठा रहेगा जब तक कोई हिलाज कहीं और नहीं रखेगा इसे, इतना आजिज। तो इतने जबरदस्त दलाई, मगर कौम ने जवाब में धमकियां देना शुरू कर दी। धमकियां कि इनको आग में फेंक डालो और उनको यहां से निकाल डालो वगैरह वगैरह। तो अहमकों के पास, बेवकूफों के पास दलाई, याद रखिए, कभी भी नहीं होते। और ऐसे जाहिल मौलवी जो कौम को बेवकूफ और अहमक बना रहे हैं, कब्रिस्तानों में खिया लगा के बैठे बैठे कल ऐसे बहुत सारे मौलवी, टीवी में भी सुना एक मौलवी साहब आजकल बड़ा चर्चा है उनका, रो रो के दुआएं कराते हैं 15 शाबान, रो रो के, और ख्वातीन उनसे बहुत मुतासिर, रो रो के दुआएं कराते भी हैं, रोते भी हैं, रुलाते भी हैं, और बड़ा मजा आता है। सुना है कि मैंने खुद नहीं कभी उनका प्रोग्राम देखा लेकिन सुना है कि बहुत मजा आता है। 15 शाबान को वो अपने पजामे से बाहर आ जाते हैं, बिल्कुल सारे वो हुदूद तोड़ देते, इतना रोते हैं। एक 27वें शब को बहुत रोते हैं, 15 शाबान को शायद रबी अव्वल 12 को भी, वो तो खैर नाच गाने का दिन होता है, 12 रबी अव्वल को डांस नाच गाने, और क्योंकि वो तो रसूल की आमद है ना तो उसमें तो नाचते हैं, तो ये 2 दिन रोने धोने के होते हैं, बहुत रोते हैं। एक बात खूब याद रखिए, जो कौम के सामने बहुत ज्यादा रो रहा है ना, कौम के सामने, उसके बारे में 99.99% यकीन रखने के फराड़ी। हमारे बुजुर्गों की हमेशा आदत रही है तन्हाइयों में रोना, समझ रहे, तन्हाइयों में रोना और लोगों के सामने खुश मिजाज रहना। ये लोग तन्हाइयों में नहीं रोते, लोगों के सामने बैठ के शो मारने के लिए बहुत रोते हैं। हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह तआला सर ये शेर पढ़ा करते थे, दिन गुजारे साज में रातें गुजारी सोज में। साज का मतलब बाजे, यानी हंसी खेल में मुराद, कोई गाना बाजा नहीं है, खुश रहे, और रातें गुजारी सोज। सोज कैसे, दर्द को, तकलीफ में, दर्द में, अल्लाह की मोहब्बत में। दिन गुजारे साज में रातें गुजारी सोज में, उम्र भर हम दिल में दिन में बुलबुल शब में परवाना रहे। दिन में बुलबुल की तरह चहकते रहे और रात में परवाने की तरह अपने महबूब के दिल घूमते रहे। पहले से ऐलान हो गया था कि डॉक्टर फलां साहब रिक्त आमेज दुआ फरमाएंगे। मुझे एक बात बताइए, रिक्त अपने इख्तियार में है, रोना इंसान के अपने इख्तियार में है, बताइए भाई। अगर मुझे से अभी कोई पर्ची लिख के दे दे मौली साहब जुम्मे की नमाज के बाद प्लीज रो रो के दुआ फरमा दे, तो मैं कहूंगा भाई रोना तो मेरे इख्तियार में नहीं, आ गया तो रो लूंगा, नहीं आया तो आपकी पर्ची से थोड़ी रो।
अगर मैं किसी को मशवरा दूं आप रोएं, रो लेगा, या मैं कहूं आप हंसे, हंस जाएगा, नहीं हंसेगा। वो कह दो कोई हंसने की बात होगी तो हंसी आएगी, किसी के मशवरे से ना कोई हंसता है और ना कोई रो सकता सिवाय फनकारों के। फनकार मशवरों से हंस भी जाता है और रो भी, तो उसका काम है फनकारी कलाकारी लोगों को बेवकूफ बनाना। फनकारों अदाकारों का सारा दिन काम यही है कि उनको कोई कहानी बना के दे दी जाए कि इस ये जब सीन आएगा तो आप रोएंगे, आपकी बीवी मर जाएगी, हालांकि पता ही है मेरी बीवी नहीं है और ये भी पता ही मरी नहीं है, ड्रामा हो रहा है, लेकिन आपने दुनिया को ऐसे शो करना है जैसे मेरी बीवी थी मर गई, हालांकि आज तक वैसे भी कोई बीवी के मरने पर रोया नहीं है लेकिन मार रहा। तो आपने ये शो करना है कि मैं अब रोता है, हालांकि उसको पता है ना ये मरी है, ये ड्रामे में मरी है वैसे लेटी हुई, और ना ये मेरी बीवी है। अपनी हकीकी बीवी के मरने पर इतना नहीं रोया होगा लेकिन जितना ड्रामे में फिल्म में रोएगा, चीख चीख के रोएगा, जो फिल्म देखने वो भी रोना शुरू कर देंगे। तो ये काम किसका है? फनकारों का और बोलो भाई अदाकारों, जिनको ड्रामेबाज भी कहते हैं, दो नंबर भी कह सकते हैं मुख्तलिफ, लेकिन वो फिर भी झूठे नहीं है, इसलिए कि वो दुनिया को बता रहे हैं कि हम एक्टिंग कर रहे हैं, ये हमारा फन है कि हम रो के दिखा रहे हैं, इसलिए वो झूठे नहीं होते। फनकार अदाकार झूठ नहीं बोलता, लेकिन ये जो टीवी चैनलों पे आ रहे हैं ये झूठ बोल रहे हैं लोगों के साथ, ये जाहिर कर रहे हैं कि हम हकीकी रोना आ रहा है, हालांकि ड्रामे बाजों को ये फनकारों और अदाकारों से ज्यादा बदबख्त है और उनसे ज्यादा अहमक और बेवकूफ हुए हैं जो टीवी के सामने बैठ के उनकी दुआओं पर हाथ उठा लेते हैं और अपने आप को भी उन अहमकों और बेवकूफों की फहरिस्त में शामिल कर देते हैं कि तुम कोई कम नहीं हो, हम तुमसे भी दो हाथ आगे। मेरा ख्याल है बातें समझ में शायद नहीं आ रही आप लोगों को। बैनर लगे होते हैं कि आज की रात रो रो के दुआएं मांगी जाएंगी। मैंने ऐसा बैनर देखा तो मैंने किसी से कहा इनको पहले से कैसे पता चल गया कि इन मौलवी साहब को रोना भी आएगा। मेरे भाई सीधे साधे मुसलमान बन जाना चाहिए, ये फजूल किस्म की हरकतें छोड़ देनी चाहिए। 15 शाबान की रात को अगर किसी ने इबादत करनी है, अव्वल तो इबादत के सिवा कुछ भी साबित नहीं है, सिर्फ इबादत है जो जुमहूर का कौल है, इबादत करनी चाहिए। उसके लिए चैनलों पे नशरियात और हल्ला गुल्ला और कब्रिस्तान की सजावट और हलवे और मांडे और गुसल और कफन और नए नए कपड़े और जुब्बे और कुब्बे और खुशबू, इन फजूलियात की हमाकतों की क्या जरूरत? सो जाए रात को, जब कुछ नींद हो जाए, कुछ थकावट दूर हो तो रात को उठे, जिसको जितनी तौफीक मिले उतने नवाफिल पढ़ के फिर चुपके से सो जाए, किसी को बताया भी नहीं कि मैंने इतने पढ़े और तुमने कितने पढ़े। 2 रकत की तौफीक मिलती है 2 रकत पढ़ ले, 4 की मिलती है 4 पढ़ ले, 8 की मिलती है 8 रकत पढ़ ले, कुछ दुआ मांग ले, तिलावत की तौफीक मिलती है तिलावत कर ले। अपने ही घर में, सबके घर में अल्हम्दुलिल्लाह नमाज की जगह तो होती है, वुज़ू खाने भी अल्हम्दुलिल्लाह हर एक के घर में है, और जितनी तौफीक मिलती कुछ भी ना मिले ईशा की नमाज जमात से पढ़ ले, फजर की नमाज जमात से पढ़ ले, इसमें भी रिवायात में आता है कि पूरी रात इबादत का सवाब मिलता है। लेकिन एक तूफान है बदतमीजी और नाम उसको इबादत का। हमारे यहां कमेटी वालों ने शायद मस्जिद में ताला लगाया हुआ था, मैं रात को आया तो मुझे भी दाखिल होने की इजाजत नहीं, मैं वहां से घूम घूम के जा रहा हूं इधर काम पे। तो एक बात की मुझे खुशी हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह कम से कम ताला तो खैर नहीं लगाना चाहिए कोई मस्जिद में आना चाहे तो, लेकिन गलती से जान कर नहीं लगाया, वो रोजाना का मामूल है तो लगा, रोज का मामूल है। तो ये खुशी हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मस्जिद में ये जहन बना हुआ है, ये जहन बना हुआ है कि आज की रात भी वही कुछ होगा जो आम दिनों में हो, आम रातों में होता है, इबादत जिसने करनी है घर में कर लेगा। दोनों गेट बंद थे, वो गेट तो इसलिए बंद था कि वहां वो कोई थोड़ा सा सीमेंट का काम हुआ है, और ये वाला गेट तो रात को ताला लगता है चोरों से हिफाजत के लिए।
یہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد, جس نے ہمارے دین میں کوئی ایسی بات ایجاد کی جو ہمارے دین میں سے نہیں ہے تو وہ مردود ہے. میں آپ سے چند سوالات پوچھتا ہوں. یہ شب براءت کے موضوع پر میرا ایک پورا بیان ہے انٹرنیٹ پر, وہ بیان تو میں نہیں دہراؤں گا ابھی, کوئی انٹرنیٹ پہ جس نے سننا ہو سن لے, پوری اس کی تفصیل بیان کی ہے دلائل کے ساتھ. ابھی میں آپ حضرات سے چند سوالات پوچھتا ہوں. جو بھی حلوے ماشاءاللہ کھا پی کے بیٹھے ہوئے ہیں کل رات خوب سب نے بنایا, میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ چند ایک کو چھوڑ کے باقی سب نے بنایا. رفیع بھائی کہہ رہے ہیں میں نے نہیں بنایا, ٹھیک ہے چند ایک کو چھوڑ کے باقی سب حلوے بنا بھی رہے ہیں کھا بھی رہے ہیں. ایک سوال آپ حضرات سے, کوئی ایک حدیث, ایک حدیث, کوئی ایک حدیث دکھا دیں جس میں آیا ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 15 شعبان کی رات کو کسی کو حلوہ کھلایا ہو یا خود کھایا ہو. سمجھ میں نہیں آ رہی بات. آپ کہہ سکتے ہیں اس زمانے میں ٹیکنالوجی اتنی نہیں تھی حلوہ کی, یہ ٹیکنالوجی جدید ہے, بیسن پکوڑے یہ سب چیزیں, وہ تو سادہ سادہ چیزیں ہوتی تھیں, گھی ملا دیا تھوڑا سا کھجور ملا کے, تو چلو کھجور اور گھی کا حلوہ کسی کو کھلایا. اس سے بھی آگے بڑھ گئے, کوئی ایک حدیث دکھا دیں کہ اس رات میں نبی علیہ السلام نے حلوہ تو دور کی بات کسی کو کھجور کھلایا ہو کہ بھئی آج 15 شعبان کی مبارک رات ہے چلو یہ کھجور کھاؤ بیٹھ. کھجور تو بہت سستی تھی اس وقت, ہر ایک کو میسر تھی, اور کھجور کھلانا دور کی بات, تو یہ ایک حدیث دکھا دیں کس کو کسی کو کھجور چٹایا ہو. سمجھ آ رہی ہے بات کہ بھئی یہ تھوڑا سا میٹھا چٹ لو کھا لو, 15 شعبان کی رات ہے کھانا نہیں, زبان پہ لگا کے واپس تھوڑا سا زبان میٹھی ہو جائے گی. صحتیں ویسے ہی موٹاپے دیکھیں آپ حلوے اور کھا کھا کے صبح و شام, اوپر سے حلووں کو سنت بھی اور اس سے رزق میں برکت ہوگی. نبی علیہ السلام کے بعد کسی ایک صحابی نے حلوہ کھایا ہو یا کھلایا ہو 15 شعبان کی رات کو, یا کھجور کھایا ہو خصوصیت کے ساتھ اس رات میں, یا کسی کو کھلایا ہو بلکہ چٹایا ہو, سمجھ آ رہی ہے بات, کوئی ایک بھی نہیں. پھر یہ حلوے پکانا اس رات میں یہ بدعت ہوئی کہ نہیں ہوئی, اور بدعت کے سر پہ سیم ہوتے ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ عمل بدعت ہے. جن حضرات نے بھی اس رات حلوے مانگے کھائے ہیں یہ حلوے مانگے قیامت کے دن ان کو بہت مہنگے پڑیں گے, یہ ذہن میں رکھیں. میرے پاس فون آتے ہیں کہ کسی نے بھیج دیا کیا کریں, میں کہتا ہوں واپس کرو, کہتے ہیں یہ تو بد اخلاقی ہو جائے گی. تو یاد رکھیں یہاں بد اخلاقی نہیں ہوگی, یہ دین کا معاملہ ہے, اس کو واپس کریں. تو وہ کہنے لگے کہ وہ پھر ناراض ہوگا اور دل شکنی ہوگی. تو میں نے ان سے کہا کہ یوں کہہ دیا کریں کہ کسی کی دل شکنی سے بچنے کے لیے ہم اپنی دین شکنی نہیں کر سکتے, دین شکنی, دین کو نہیں توڑ سکتے ہم. اور جواب اس کو یہ دیا کریں حلوے واپس کر کے کہ بھائی ہم حلوے مانڈے والے, آج کل دو قسم کے مولوی لوگ چل رہے ہیں پاکستان میں, تو 15-20 قسم کی کے فرقے چل رہے ہیں, نام بھی یاد نہیں رہتے اتنے فرقے نئے نئے, ہر تیسرے دن کوئی نیا فرقہ وجود میں آیا ہوا ہوتا ہے, تو فرقوں کے نام تو یاد نہیں رہتے. بس اتنا یاد رکھا کریں کہ ہم حلوے مانڈے والے, بولو بھائی نہیں یہ واپس لے جاؤ. میرے گھر کوئی کیوں نہیں بھیجتا, اللہ کا شکر ہے کل کوئی ایک چاول کا دانا میرے گھر کسی نے نہیں بھیجا, حلوہ تو دور کی بات, تو چینی کا ایک ذرہ نہیں بھیجا, کیونکہ پتا ہے کہ قبول نہیں کرے گا, بلکہ یہ بھی ڈر ہے کہ کوئی پلیٹ پہ بم رکھ کے نہ واپس کر دے غصے میں.
तो आप भी ऐसा कर सकते हैं, दिखा सकते हैं और पड़ोस को बता सकते हैं, भाई एक दफा वापस करेंगे दोबारा जिंदगी में कभी नहीं देंगे। ले भी रहे हैं, उसके खिलाफ बोल भी रहे हैं, कह रहे जो आना है आप खुद से आए, आने को कह रहे हमने थोड़ी पकाया, खुद से आ रहा है ना, खुद से आने दो और ना खुद पकाओ। दूसरी चीज मुख्तसर बता रहा हूं, मैंने अर्ज किया ना बयान में, इस मौजू पर तवील हो चुका है। कब्रिस्तान जाना, कब्रिस्तान जाने के बारे में तिर्मिजी की हदीस पेश की जाती है, अम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात में चुपके से उठे और जन्नतुल वकी तशरीफ ले गए। अम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को इल्म हुआ, आप भी चली गई, आपको ये खौफ हुआ कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरी बारी में किसी दूसरी जौजा के पास जा रहे। उस पर अल्लाह के नबी ने तंबीह फरमाई और फिर ये बशारा सुनाई कि अल्लाह ताला इस रात मुर्दों की, कब्रिस्तान के मुर्दों की मगफिरत करते हैं। इस हदीस से ये इस्तेदलाल किया जाता है कि हमें भी इस रात में कब्रिस्तान जाना चाहिए। तो नंबर लगा लें इस हदीस के बारे में जो भी मैं आपको बता रहा हूं। बहुत से लोग बेचारे परेशान होते हैं कि ये मौलवी साहब ये कह रहे हैं, वो वाले मौलवी साहब ये कहते हैं, फलाने वाले मौलवी साहब ये कहते हैं, तो फलाने वाले मौलवी साहब ग्रीन चैनल वाले पतियां लगा रहे हैं और ये कह रहे हैं जाओ भी नहीं। तो देखिए फिरकावारियत तो फैलेगी, फिरकावारियत तो, क्योंकि पहले जमाने में इस्लामी हुकूमतें होती थी, जब कोई उल्टी सीधी बात करता तो वो हुक्मरान उसकी खबर लेते थे, समझ रहे हैं। जब तक खिलाफत उस्मानिया थी और खिलाफत उस्मानिया से पहले बनू अब्बास की खिलाफत, बनू उमैया की खिलाफत, जब तक मुसलमानों के खुलफा दुनिया में रहे हैं फिरकावारियत नहीं रही। अगर थी भी तो बहुत मौजूद के माने पर मुसलमानों का अमीर और खलीफा खबर लेता था। सऊदी अरब में आज इस्लामी हुकूमत है, वहां फिरके नहीं है, वहां को रूप पठान हरकत कर, एक बत्ती लगा के देखें कब्रिस्तान लैंप लगा के देखें या कोई एक मोमबत्ती लगा के देखें कब्रिस्तान में, हुकूमत खबर लेगी उसकी। हमारे यहां हुकूमत को इन चीजों से आपस में एक दूसरे को गाली गलौज से ही वक्त बेचारों को फुर्सत नहीं मिलती। सदर के 5 साल रह गए हैं, 5 साल मजीद कैसे हो जाए, और वो उसके केस वजीर आजम के केस चल रहा है, फिर वो केस से 30 मिनट सेकंड के लिए खड़े हो गए थे, इसमें इनकी तौहीन है या नहीं है इस पर फिर तबसरे हो रहे हैं। 30 सेकंड वजीर आजम के लिए बहुत होते हैं, बात करें नहीं ये थोड़े हैं, इनको जेल होनी चाहिए थी। बहरहाल सारा दिन सुबह से लेकर शाम तक अखबार में यही कुछ मिले, कौम लोड शेडिंग से मरती रहे और महंगाई बढ़ती रहे, इनको इन चीजों से फुर्सत नहीं है, तो ये फिरकावारियत के खिलाफ क्या जवाब करेंगे और क्या एक्शन लेंगे। बल्कि जो हजरात फिरकावारियत में सबसे आगे होते हैं, जितनी ऊंट पटांग बात करेगा ना हुकूमत में कितना ही बड़ा मौलवी समझे जाए, बेतुकी बेसरोपा बातें। तो इसलिए मेरे भाई ये तो हुकूमत का काम है रोकना, मेरे और आपका काम नहीं है कि अगर एक आदमी गलत कर रहा है तो हम जाकर उसको पकड़ लें, कि मेरे और आपका काम नहीं, हमारे अंदर ये ताकत नहीं है। एक जंग शुरू हो जाएगी, अब ये कब्रिस्तान में जो कुछ हुआ हमने रात देखा ही है, सबर ही किया है, ये तो नहीं कि हम वहां जाकर कोई बम रख के आ गए। एक साहब कहने लगे बम रखना चाहिए, तो मैंने कहा तुम्हारे पास बम बनाने के वो है, और दूसरी बात यह कि बम जब रखोगे तो वो भी कहीं तुम्हारे पकड़े गए तो कहीं तुम्हारे इज्तिमा में जाके बम रख देंगे, जैसे हो रहा है आजकल, एक बम उनके जलसे में फटा तो चार हमारे जलसे में फट गए। तो सिवाय फसाद बराए फसाद और कत्ल व गारत के कुछ भी हासिल नहीं होता, दोनों फरीक एक दूसरे को मारते मारते मरते रहेंगे, और काफिर खुश होगा कि देखो मुसलमान खुद ही एक दूसरे के बम रख रहे हैं जलसों में, हमें रखने की जरूरत ही नहीं। तो इसलिए इस वक्त सिर्फ जबान से कहा जा सकता है, उसके अलावा कुछ भी नहीं किया जा सकता। अब अगर जबान से भी कहना हम बंद कर दें, जबान को भी लगाम दे दें, तो फिर तो दीन की हकीकी शक्ल खत्म हो जाएगी, मस्त हो जाएगा दीन। अभी कम से कम इतना है कि आप टीवी में भी एक चैनल सुनते हैं तो मस्जिद में आके कुछ थोड़ी सी मौलवी साहब की भी सुन लेते हैं, तो फिर कम से कम
आपके लिए यह बात तो आसान हो जाती है कि इनमें सही बात कौन कर रहा था, दलील के लिहाज से बात कौन कर रहा था। जो हक को समझना चाहेगा उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह रास्ता आसान हो जाता है। बाकी इससे ये फिरके खत्म नहीं होंगे, ये फिरके हजरत ईसा अलैहि सलाम आके खत्म करेंगे इंशाअल्लाह। तो मैं ये कर रहा हूं कि चंद सवाल है मेरे कब्रिस्तान जाने के बारे में, मुझे उन सवाल का जवाब दे दीजिए। और जो मौलाना साहब तकरीर कर रहे हैं कब्रिस्तान जाए और खूब लेके जाए, अपने आप को भी, अपने घर वालों को भी, अहल वयाल को भी, उनसे कहें कि मौलवी साहब ने चंद सवाल किए, इनका जवाब दे दीजिए। पहला सवाल कि इस हदीस में, तिर्मिजी की इस हदीस में सनद के लिहाज से, सनद आप अगर मुहद्दिसीन की तरफ रुजू करते हैं तो तिर्मिजी की यह हदीस सनद के लिहाज से सही नहीं है। अस्माउर रिजाल की बहस जिसमें रावियों के हालात होते हैं, इसके लिए चंद किताबें हैं, किताबें तो बहुत सारी हैं, चंद किताबें ऐसी हैं जिन पर सारे मकाबिल फिक्र इत्तेफाक करते हैं। अल्लामा ज़हबी की सीयर आराम नुबला, अल्लामा इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह की तकरीबुत तहजीब, मिजानुल इत्तदाल, लिसानुल मिजान, ये वो किताबें हैं जिनमें रावियों के हालात दर्ज होते हैं कि रावी झूठा था, सच्चा था, कज़्ज़ाब था, छोड़ू था, सिफा था, क्या था। क्योंकि छोड़ू हर दौर में रहे, छोड़ू बोले भाई हर दौर में, तो नबी अलैहिस्सलाम पर भी लोगों ने बड़े बड़े बहुतान बांधे हैं। तभी तो मुहद्दिसीन ने यह तकसीम किए कि यह हदीस सही है, ये हसन है, ये ज़ईफ है, ये मौजू है, ये सही लियानी ही है, ये सही लग़ैरी है, हसन लियानी ही है, हसन लग़ैरी है। तो ये तकसीमात इसीलिए तो हैं। ये हदीस एहतजाज के काबिल है, ये एहतजाज के काबिल नहीं है। एक पादरी मुझे कहने लगा, गपशप हो रही थी उससे, मैंने कहा आपकी जो किताबें हैं कौन कौन सी, उसने बताया ये अहद कदीम अहद जदीद, उसी के सामने रखी हुई थी। तो मैंने कहा ये इसके राइटर के नाम क्यों है, अगर ये अल्लाह ने उतारी है आसमान से तो राइटर डॉक्टर फलां, ये इसका क्या मतलब है। तो और ये डॉक्टर फलां भी बहुत बात का है, कुरान का तो किसी राइटर का नाम नहीं। तो कहने लगे कि ये इल्हामात हैं बाद में उनको हुए हैं, जिस राइटर को उसने फिर अपने इल्हामात से तैयार किए। मैंने कहा आपको पता है कि सच्ची है झूठी है, उसको कुछ ना हुआ उसने वैसे लिख दिया, और फिर ये जिस जिससे उसने रिवायतें जमा की उनके नाम, कौन सी बात किससे ली उसका नाम, कहने लगे ये सब सही है। फिर वो उसने इस्लाम पे एतराज किया कि मुसलमानों के यहां हदीस की दो किस्में, सही और ज़ईफ, हमारे यहां सब सही होती हैं। सब क्या होती हैं? सही। मैंने कहा बात यह कि तुम्हारे यहां सही और ज़ईफ को अलग करने का कोई पैमाना ही नहीं है, खरे को खोटे से अलग करने का कोई पैमाना ही नहीं है, तो लिहाजा सभी को सही, सबको ज़ईफ तो कह नहीं सकते, तो कुछ बचेगा ही नहीं, लिहाजा सबको क्या कह दिया, सही। हमारे यहां पैमाने हैं, तराजू हैं, उसमें नाप के देखा जाता है ये हदीस किस मायार की है, इसमें कितना वजन है। तो पहली बात तो मेरे भाई ये हदीस सनद के लिहाज से ज़ईफ है, और अगर फर्ज कर लें कि सही मान लिया जाए इसको, बाज दफा मुहद्दिसीन का इख्तलाफ भी होता है किसी हदीस बाज के नजदीक ज़ईफ बाज के नजदीक सही। मैं ज्यादा की इल्मी तहकीकात में नहीं जाऊंगा, आपको वो बात करूंगा जो आवाम की समझ में आसानी से आ जाए। मान लिया कि सही हदीस है, फर्ज कर लिया, तो देखिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अमल जिस तरीके से जिन आदाब के साथ किया हो वो अमल उसी तरीके और उन्हीं आदाब के साथ सुन्नत होता है, उसमें तब्दीली अगर कर ली तो वो सुन्नत के बजाय बिदअत बन जाता है। अभी हम जुम्मे की नमाज पढ़ेंगे, कितनी रकतें होंगी उसमें बोलो भाई। अब मैं अगर जुम्मे की चार रकतें पढ़ा दूं
اور میں دلیل یہ دوں کہ جمعہ پڑھنا سنت ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر حج کے لیے نماز پڑھی ہے، لہٰذا اس پہ کوئی اعتراض نہ کرے، تو لوگ کہیں گے بھائی پڑھی ہے لیکن اس طرح نہیں پڑھی جس طرح آپ پڑھا رہے، دو رکعت پڑھ کے سلام پھیر رہے. لہذا دعویٰ کیا ہے اور دلیل کچھ اور دی جا رہی ہے. دعویٰ یہ کہ جمعہ پڑھا ہے آپ نے، اور دعویٰ یہ ہے کہ چار رکعتیں پڑھنی چاہیے، اور دلیل یہ کہ نبی علیہ السلام نے جمعہ کی نماز پڑھی ہے. یہ دعویٰ دلیل میں مطابقت نہیں ہو رہی. ایک رکعت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دو سجدے کیے ہیں، دو سے زیادہ سجدے نہیں کیے. اب میں ایک رکعت میں رکوع کے بعد جب سمیع اللہ علیہ و حمیدہ کہہ کے کھڑا ہوتا ہوں، اس کے بعد میں سجدے میں جاتا ہوں، ایک سجدہ کرتا ہوں، پھر دوسرا کرتا ہوں، پھر تیسرا بھی کرتا ہوں. اب لوگ پیچھے سے سبحان اللہ کہہ کے لقمہ دے رہے ہیں، فتح دے رہے ہیں، میں کسی کی نہیں سن رہا، سجدوں میں سجدے کیے جا رہا ہوں. نماز کے بعد لوگوں نے کہا بھائی یہ کیا آپ نے کیا؟ میں کہوں نبی علیہ السلام ہمیشہ رکوع کے بعد قومہ اور قومہ کے بعد ہمیشہ آپ علیہ السلام نے سجدے کیے، میں نے بھی سجدے کیے. لوگ کیا کہیں گے بھائی ہم یہ کب انکار کر رہے ہیں کہ کیے نہیں کیے، بات یہ نہیں کتنے کیے ہیں اور کیسے کیے. میرا خیال نہیں آ رہی بات سمجھ میں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رکعت میں دو مرتبہ سجدے کیے ہیں، تو تیسری مرتبہ سجدہ بولو بھائی جائز نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کی غائبانہ نماز جنازہ پڑھائی، پوری زندگی میں ایک غائبانہ نماز جنازہ، اور یہ ہر تھوڑے دن میں پوسٹر لگا لو فلانے کی غائبانہ نماز جنازہ، تو آپ کی پوری زندگی میں ایک دفعہ پڑھا لو ختم ہوئی بات. جبکہ کسی صحابی نے پوری زندگی میں ایک دفعہ بھی غائبانہ نماز جنازہ کسی کی نہیں پڑھائی. تو میرا سوال یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی میں اگر ایک مرتبہ 15 شعبان کی رات کو قبرستان گئے، دوسری مرتبہ جانا ثابت نہیں ہے، کوئی تذکرہ نہیں اس کا. تو پھر بلکہ اس سے بھی پہلے ایک اور نمبر، اگر یہ ثابت ہو بھی جائے تو یاد رکھو جس سنت پر صحابہ کرام نے عمل نہیں کیا، یہ اس کی علامت ہے کہ یہ بات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خاصیت ہے، ورنہ صحابہ کرام سنتوں پر ہم سے زیادہ حریص تھے، وہ کبھی سنت کو ترک نہیں کرتے. مشرکین مکہ یہ کہا کرتے تھے لو کان خیرن ما سبقونا الیہ، اگر اسلام اور پیغمبر کا کی اتباع کرنا کوئی اچھا طریقہ ہوتا تو یہ صحابہ ہم سے پہل نہ کرتے، ہم اچھائی میں ان سے پہل کرتے. لیکن ہمارا نظریہ کیا ہے؟ ہمارا نظریہ یہ کہ لو کان خیرن، اگر کوئی خیر کی بات ہوتی کسی چیز میں لسبقونا الیہ، تو صحابہ یقیناً ہم نے اس سے پہل کرتے. تو کسی ایک صحابی سے دکھا دیں کہ کوئی ایک صحابی، حضرت ابو بکر 15 شعبان کی رات کو قبرستان گئے ہوں، حضرت عمر گئے ہوں، حضرت عثمان گئے ہوں، حضرت علی گئے ہوں، عبداللہ بن مسعود گئے ہوں، زبیر بن عوام گئے ہوں، عبداللہ بن عباس گئے ہوں، عبداللہ بن عمر گئے ہوں، تو ایک صحابی دکھا دو میرے بھائی کہ 15 شعبان کی رات کو اس حدیث کی بنیاد پہ قبرستان گیا. نہیں آ رہی پکڑائی میں، نہیں آ رہی میرے خیال باتیں ہماری، سب سے اوپر سے گزر رہی. حالانکہ یہ عمل اگر سنت ہوتا تو حضرت ابو بکر اپنے دور حکومت میں خود بھی جاتے اور عوام کو لے کے بھی جاتے. چلو ہاں، اور اس وقت وہ قبرستان موجود تھا جس میں نبی علیہ السلام خود گئے ہیں جنت البقیع، اور ہم محمد شاہ کے قبرستان جا رہے ہیں، کوئی پاپوش کے قبرستان جا رہا ہے، گیا ہی نہیں، وہ قبرستان موجود بھی تھا پھر بھی نہیں گئے. اس کا مطلب ہے ہمیں زیادہ شوق ہے. اور اگر تیسرا نمبر، دو نمبر سمجھ آ گئے، پہلا تو حدیث کی سنت، دوسرا اگر یہ سنت ہے تو صحابہ نے کیوں نہیں کیا. تیسرا نمبر، تیسرا میں گزرتا ہوں نا، لوگ طنز مارتے ہیں، ہمارے ایک تو دوست کہیں سے گزر رہے تھے، ایک صاحب نے طنز مارا، ہاں بھائی تم نہیں جاؤ گے قبرستان، پھر مجھ پہ طنز مارا کہ ہم تمہارے مولوی نے منع کیا ہوگا، پھر کہنے لگے جو کام نبی نے کیا ہے تو یہ مولویوں کو پتہ نہیں کیا تکلیف ہوتی ہے. سامنے کر نبی جب گئے ہیں تو پتہ نہیں مولویوں کو کیا تکلیف ہے، منع کر رہے ہیں.
बात कहते हैं मौलवियों ने दीन को अपने दीन को ठेकेदार समझ ली, अपने आप को दीन का ठेकेदार। हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने कहा कि मौलवी अपने आप को दीन का ठेकेदार समझते हैं, जिस चीज को हलाल कर दें, जिस चीज को हराम कर दें, बस ये चाहते हैं लोग हमारे पीछे चले। तो मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया कि ठेकेदार नहीं है लेकिन चौकीदार बाहर वो समझते हैं। चौकीदार का काम है गलत चीज को दीन में इमारत में दाखिल ना होने दें। तो आप हमें ठेकेदार ना समझें, कम अज कम चौकीदार ही समझ लें। दीन घुसने इंशाल्लाह ऊट पठान चीजों को नहीं देंगे। अभी शबे बरात के पटाखों की बात तो आई नहीं, अभी तो वो चीजें बता रहा हूं जो हम लोगों में राइज हो गई है, दीनदारों में पटाखे तो फूटे ही नहीं है अभी। तो दूसरा नंबर क्या हुआ, सहाबा में कोई सही सनद दिखा दे। तीसरा नंबर, चलो मान लिया कि साहब इकराम नहीं जा सके होंगे, कोई मसरूफियत होगी, उनको पता ही नहीं चला, यह हदीस 1,24,000 साहबा में से किसी के सामने आई नहीं, और नबी अलैहिस्सलाम गए, तो अब तीसरा सवाल यह कि कितनी दफा गए पूरी जिंदगी में, बोलो भाई, एक दफा। और आप हर साल जाते हैं, हर साल जाना दिखाओ, नमाज ईद हर साल पढ़ी ना अल्लाह के नबी ने, हम भी हर साल पढ़ते नहीं पढ़ते, कुर्बानी अल्लाह के नबी ने हर साल की नहीं की, आप लोग का शायद रोजा है, कुर्बानी हर साल की, हम भी हर साल करते हैं, हज जिंदगी में एक मरतबा किया, सही है, तो हम भी जिंदगी में एक मरतबा हमको फर्ज समझते हैं। अलबत्ता तरगीब भी बैतुल्लाह की जियारत की, क्योंकि कौन से तरगीब देगी, लिहाजा कोई इंसान हर साल भी करना चाहे तो कर सकता है, तरगीब देगी, तो तरगीब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो भी हदीस है। तो पूरी जिंदगी में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा, और हमारे यहां पब्लिक हर साल कब्रिस्तान जा रही है, तो ये बिदअत हुई कि नहीं हुई, बोलो भाई। चौथा नंबर, मैंने बताया इबादत जिन कैफियात के साथ की होगी ना उन्हीं कैफियात के साथ होगी, नमाज अगर वुजू के साथ पढ़िए तो बेवुजू नमाज नहीं होगी। तो अल्लाह के नबी जिन कैफियात के साथ कब्रिस्तान गए वो अल्फाज क्या है, रात को खामोशी से उठे, चुपके से दरवाजा खोल के तशरीफ ले गए, किसी को पता भी ना चले। हमारे यहां चुपके से कोई नहीं जाता, हाँ भाई जा रहे हैं, मैं भी जा रहा हूं, आ जा रक्षा कर लेंगे, ये चुपके से जा रहे हैं, बाकायदा ऐलान हो रहा है, नाजिम साहब आ रहे हैं, कब्रिस्तान से सजाया जा रहा है, गवर्नमेंट परमिशन दे रही है, पहले से चिराग हो रहा है, और फिर पूरी मुन्ने भी जा रहे हैं, मदनी इस्लामी मुनिया भी जा रही हैं, इस्लामी जेंट्स भी, इस्लामी लेडीज भी, ठीक है, और अव्वाल भी पहुंचे हुए हैं, बड़े मजे आ रहे हैं, मजा बहुत आया, जो लोग शिरकत किए ना जिन्होंने, वो कहते हैं मजा बहुत आया। ये सब बातें मौलवी साहब की तकरीर एक तरफ और मजा एक तरफ। लुत्फे मैं तुझसे क्या कहूं जालिम, एक वाइस जो है ना किसी शराबी को तलकीन कर रहा था, ये शराब ना पिया कर, मैं कहते शराब को, मैं किसे कहते शराब, वो वाइस तकरीर कर रहा था समझा रहा था किसी शराबी को कि शराब ना पिया कर, इससे दिमाग भी खराब होता है, अल्लाह भी नाराज होते हैं। तो उस शराबी ने शेर कहा, लुत्फे मैं यानी शराब का लुत्फ, तुझसे क्या कहूं जालिम, हाय कमबख्त तूने पीनी नहीं, एक घूंट पी के देख के देखता हूं कितनी तकरीरें करेगा। लोग कहते होंगे मौलवी साहब एक दफा कब्रिस्तान का चक्कर तो लगाओ, फिर देखते हैं अगली दफा यही जान होती है कि नहीं होती तकरीर। लुत्फ मैं तुझसे क्या कहूं जालिम, हाय कमबख्त तूने पी ही नहीं। तो चौथा नंबर ये कि चुपके से रात के अंधेरे में किसी को बताए बगैर, सही है, और माजल्ला नकले कुफर कुफर नबाशत, कोई वहां कव्वाल बैठा हुआ नहीं था जन्नत अलवती में, माजल्ला नकले कुफर कि जिसकी कव्वाली माजल्ला सुनने के लिए गए, ये कव्वालियां भी बिदत है, इनकी बिदत की सबसे बड़ी दलील ये कि मुझे बताओ
نبی علیہ السلام اور صحابہ کے دور میں کسی مشہور خلبان کا نام بتا دیں. کوئی تھا؟ کوئی بھی نہیں تھا. اس کا مطلب بات کی پیداوار نہیں. جو چیز اس دور میں نہیں تھی اس کو عبادت نہیں سمجھا گیا. تو یہ بات والے پھر کہاں سے میں آپ کو لائق کر رہے ہوں؟ چپکے سے. اگر کسی نے سنت ہی سمجھنے پر ڈٹا ہوا ہے کہ نہیں جاؤں گا میں تو قبرستان جاؤں گا, تو پھر رات کو ایسے ٹائم پہ جب قبرستان خالی ہو جائے, بتیاں اتار لی جائیں, کتے بھونک رہے ہوں, چرسی گیونچی بیٹھے رہے وہاں, ایسے ٹائم پہ چپکے سے نکلے جسے ہم پورخ میں کہتے ہیں پتلی گلی سے, اور پھر اگر زندہ بچ کے واپس آ جائے. اب وہ تو اتنے اندھیرے میں جب جائے گا تو آج کل اتنا دم خم ہے نہیں, جو حلوے مانڈے کھا رہے ہیں نا شب رات کے اس میں ویسے ہی دم نہیں رہتا, کیونکہ وہ جائے گا رات کو کوئی چڑیل وڑیل نظر آ قبرستان میں, رات سرگٹے گھوم رہے ہیں یہاں پہ. میں نے سنا ہے مجھے دو تین لوگوں نے بتایا یہ جو یہ اس قبرستان کا نام کیا جو اس طرف ہے, یہ اتنا جو یہ والا پرندری چوک کے قریب جو سخی حسن کا قبرستان, اس میں دو تین آدمی نے بتایا کہ ہم نے خود سرکٹیں دیکھے ہیں اپنے یہاں. چڑیل تو ہمارے ایک دوست نے خود دیکھی ہے. تو آپ جائیں رات کو اور مردوں کے لیے پھر دعا کریں اگر دم ہے, ایسا نہ ہو آپ دعا کر رہے ہیں کل آپ کے لیے دعائیں کی جا رہی ہیں, یہ گئے تھے مرحوم واپس ہی نہیں آئے. تو اس طرح سے جاؤ بھائی اگر دم ہے. چار نمبر ہو گئے, یہ بدعت کا ارتکاب کوہنیوں کی شکل میں آتا ہے. پانچواں نمبر, فرض کر لیں پھر بھی جائز ہے. چلو مان لیں بڑا بھیڑ بنا ہوا ہے, چلو آپ تو یہ سارے دلائل مان لیے نہیں پھر بھی آپ ڈٹے ہوئے کہ ہم تو جائیں گے اور سنت ہے قبرستان جانا, تو یاد رکھو بعض مرتبہ فسادات کسی چیز میں فسادات اور گناہ اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ اس سے ایک جائز اور مستحب کام بھی ناجائز بن جاتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جب کسی چیز میں فسادات کا عنصر زیادہ ہو جائے, لوگ اس سے بہکنا شروع ہو جائیں, حدود پہ قائم نہ رہیں, تو جائز کام بھی حرام جائے گا. اگر قبرستان میں جانا پھر بھی سنت ہے, آپ کو پتا ہے کہ اب آپ گئے تو ایک سنت زندہ ہوگی لیکن درجنوں سنتیں فوت ہو جائیں گی, ناجائز اور حرام کاموں کا ارتکاب ہو جائے گا, تو ایک سنت کو پورا کرنے کے لیے درجنوں ناجائز اور حرام کام کرنا یہ کہاں سے اس کی اجازت ہوگی؟ آپ جا رہے ہیں مردوں کی مغفرت کے لیے, خود وہاں بد نظری بھی ہو رہی ہے, لیڈیز پہنچی ہوئی ہیں, خواتین پہنچی ہوئی ہیں, قوال ملک کے مشہور مشہور ناچ رہے ہیں وہاں پہ, اپنے آوازوں کے جوہر دکھا رہے ہیں, اور قبرستان پہ لائٹیں جلی ہوئی ہیں. یہ قبرستان ہے یا تاریخ روڈ کے کوئی شاپنگ سینٹر ہے؟ یہ تو آپ نے ان بدعتوں کی تائید کر دی اس میں شرکت کر کے, تو یہ تو سنت عمل کی بدعت بن گئی. لہذا اس سنت اگر اس کو سنت سمجھتے ہیں تو اس کے لیے ایسے وقت کا انتظار کریں آئندہ صدیوں میں شاید کبھی آ جائے کہ جب قبرستانوں میں یہ گناہ ختم ہو جائیں گے پھر جائیں. جھوٹ پلوٹ کا ایک پلندہ شب برات کے نام پہ عبادت کے نام پہ ایک تماشا مچا رہا ہے پورے ملک کے اندر. پندرہ شعبان کی جو رات ہے اس میں ایک بدعت یہ بھی ہوتی ہے, لوگ اچھے اچھے کپڑے پہنتے ہیں, غسل کرتے ہیں, حالانکہ یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اتنی دلیل ہی کافی ہے اس کے لیے. کوئی ایک حدیث دکھاتے ہیں نبی علیہ السلام نے اس رات میں غسل کر کے اچھے کپڑے پہنے. اور مزید ایک بات یہ کہ دیکھیے غسل کرنا, اچھے کپڑے پہننا اجتماعی سطح پہ سب لوگ, تو یہ ہمیشہ تہوار کے دنوں میں کیا جاتا ہے. کوئی بھی مخصوص تہوار ہوتے ہیں نا لوگوں کو, تھوڑا سا پانی مل جائے یہ بتانے کے لیے کہ میرا روزہ نہیں ہے, کیونکہ پندرہ شعبان کا روزہ کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ وہ ایک مرتبہ مجھے کسی نے کہا کہ پندرہ شعبان آنے والی آپ پلیز اس کے فضائل پہ دھیان کریں. میں نے کہا نہیں کروائے تو اچھا ہے. انہوں نے بہت اصرار کیا, میں نے کہا میں نہیں کروں.
پھر جب کیا تو یہ والا کر دیا. تو وہ کہہ رہے ہیں یہ فضائل بیان ہو رہے ہیں یا یہ تو بجائے اس کے کہ آپ. تو میں نے کہا بھائی ہم تو جو ہے وہ بتائیں گے, جو شریعت نے بتایا ہے وہ بتائیں گے آپ. اب چونکہ موضوع فضائل ہے لہذا کوئی بولنا ہی بس فضائل پر, ایسا نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا. جتنی فضیلت ہے وہ ہم نے آپ کو بتا دی, وہ بھی جمہور کے نزدیک. اس رات کی عبادت کی فضیلت پر اجماع نہیں ہے, یاد رکھیں. بہت سے علماء نے مخالفت بھی کی ہے, انہوں نے کہا سرے سے کوئی فضیلت نہیں, لیکن بہرحال اس بارے میں روایتیں اتنی زیادہ ہیں اس رات کی فضیلت میں کہ ان کی کثرت کو دیکھ کر بہت سے علماء, اکثر علماء اس طرف گئے ہیں کہ اس رات عبادت کی فضیلت دوسری راتوں کی نسبت زیادہ ہے. بس یہ بات تو اتنی بات تو ٹھیک ہے, اتنی بات تو ٹھیک ہے. تو عبادت کریں, اللہ کی رحمت بھی متوجہ ہوگی, انشاءاللہ مغفرت بھی ہوگی. اس کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں ساری غلط, ساری غلط. کیونکہ ہمیں تھوڑی چیز ملتی ہے پھر اس پہ جو ہے نا ملما سازی کر کے اس کو بڑا بڑا ہے. دیکھو ربیع الاول میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی, اتنی بات تو ثابت ہے, ٹھیک ہے نا. اب 12 کو ہی یہ کہیں نہیں لکھا, کیونکہ صرف ربیع الاول میں اگر ہم پیدائش مان لیں نا تو وہ ہمیں وہ سارے کچھ وہ سب بتیاں اور ناچ گانے کر نہیں سکتے. تو اس کے لیے ہمیں ربیع الاول میں پہلے ہم نے جرم یہ کیا کہ 12 تاریخ کو تعین ہوئی, 12 کو پیدا ہوئے ہیں, حالانکہ کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے 12. امام احمد رضا خان بریلوی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ 8 ربیع الاول کو پیدا ہوئے. میں نے وہ کتاب اندر لوگوں کو کھول کے دکھائی بھی تھی, صحیح ہے نا, جو بریلویوں کے امام ہیں وہ خود لکھ رہے ہیں 8 کو پیدا ہوئے. تو 8 کو بھی یقینی نہیں ہے, لیکن اب بدعتی کیا کہے گا کہ اس میں مسارے لگائے گا, پہلی بات تو 12 کو, تاکہ ہمیں جو کچھ کرنا ہے وہ اس 12 کے نام پہ کر سکے. پھر اس میں اور تڑکا لگائے گا, جیسے ہم کھانا جب کھاتے ہیں نا تو ایک تو سادہ دال ابال کے رکھ دو وہ مزہ نہیں ہے, اس میں پیاز کا تڑکا لگاؤ اور مزہ پیدا ہوگا, گرم مسالے کا تڑکا لگاؤ تھوڑا مزہ بڑھ جائے گا, اور ٹماٹر کا لگا دیں سبحان اللہ. تو وہ اسی طرح جب شریعت ہمیں کوئی چیز بتاتی ہے تو بعض تو کیا کرتے ہیں, جیسے بتایا ویسے ہی عوام کے سامنے پیش کر دیا بغیر تڑکے بغیر گریوی کے. تو بعضوں کو اس میں خوشی ہوتی ہے, جو عقل مند ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں بس شریعت کا ہمیں حکم پتہ چل گیا یہی ہمارے لیے بہت, اور بعضوں کو مزہ نہیں آتا کہ یہ کیا مزہ, یہ اس میں کوئی بات ہی نہیں. جیسے 10 محرم کے بارے میں مجھے کسی نے کہا کہ اس کے فضائل پر بیان کریں, تو میں نے بیان شروع کیا, میں نے کہا نحمد و صلی علی رسول کریم, 10 محرم بہت عظیم دن ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس دن میں جو شخص روزہ رکھے گا ایک سال کے روزوں کے برابر وہ ماں علینا دل بلا, کیونکہ اس سے زیادہ مجھے کوئی فضیلت 10 محرم کی معلوم نہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات نہیں آ رہی میرا خیال, وہ ہے ہی نہیں تو کہاں سے بیان کریں بھائی. باقی پھر اپنے تڑکے ٹماٹر کے پیاز کے اور گرم مسالوں کے تڑکے شروع ہو جائے گا, یہ 10 محرم جناب, 10 محرم, 10 محرم. تو اب آئیے نا, کچھ ہے ہی نہیں تو کہاں سے آئے گا بھائی, جھوٹ تھوڑی بولیں گے بیٹھ کے. پھر لوگ اس کو کربلا سے جوڑ دیتے ہیں, امام حسین کی شہادت. تو یاد رکھیے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ, ہم تو آپ کی پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں, لیکن اگر 10 محرم میں امام حسین کی شہادت ہے تو یکم محرم سے لے کے 30 ذی تک کوئی بھی دن ایسا نہیں ہے جس میں کسی بڑی شخصیت کی شہادت نہ ہوئی. پھر تو یکم محرم کے فضائل الگ, 2 محرم کے الگ, 3 محرم کے الگ, 4 محرم کے الگ. تو شہادت تو کسی بھی دن ہو گئی. تو میرے بھائی میں کیا بتا رہا تھا, باقی ذہن سے نکل گئی, جلدی جلدی سمیٹتا ہوں, گرمی بھی بہت ہو رہی ہے. کیا چاہیے, ایک آخری چیز رہ گئی تھی 15 شعبان کے فضائل میں, کیا بتا رہا تھا, نہیں پٹاخے تو رہی گئے تھے. ایک تو 15 شعبان کا روزہ کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں, ہاں ایک چیز آخر میں جلدی جلدی, کہ لوگ کہتے ہیں اس رات میں رزق لکھا جاتا ہے تقسیم کیا جاتا ہے. بعض روایات میں اس کا تذکرہ ہے اور بہت سے علماء بھی اس کے قائل ہیں کہ اس رات میں رزق تقسیم کیا, رزق اور وہ فیصلے وغیرہ لکھے جاتے ہیں. اس لیے میں اس نظریے پہ بہت سختی سے رد نہیں کروں گا, لیکن اگر دلائل کی دنیا میں جائیں آپ, دلائل کی دنیا میں, دلائل میں سب سے پہلے قرآن ہے یا نہیں,
تو قرآن کا اگر آپ مطالعہ کریں گے تو قرآن میں واضح لفظوں میں پتہ چلتا ہے کہ وہ رات جس میں تقدیر لکھی جاتی ہے وہ رمضان کے آخری عشرے کی لیلۃ القدر ہے، شب برات نہیں ہے. میں آپ کے سامنے آیت پڑھتا ہوں، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ، ہم نے اس کو مبارک رات میں نازل کیا، سورۃ دخان، فیہا یفرق من کل امر حکیم، ایسا ہی ہے، اس میں ہر حکمت والا فیصلہ کیا جاتا ہے. کس رات میں؟ مبارک رات میں جس میں ہم نے قرآن کو نازل کیا. تو پتہ چلا جس رات میں قرآن نازل ہوا تھا اسی رات میں فیصلے بھی کیے جاتے ہیں. اتنی بات سمجھ میں آ گئی. اب ہم دوسری آیت میں دیکھتے ہیں کس رات میں قرآن نازل ہوا. تو سب حضرات سورہ قدر پڑھی ہوئی ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا، بولو بھائی، لیلۃ القدر، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا نہیں ہو گیا. تو پتہ چلا ہم نے اس کو نازل کیا لیلۃ القدر میں. تو دوسرے مقام پہ جو مبارک رات ہے وہ بھی لیلۃ القدر ہی مراد ہے، اور جس میں فیصلے کیے جاتے ہیں وہ بھی لیلۃ القدر ہی مراد. دوسرے مقام پہ آتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کو نازل کیا گیا، کیونکہ لیلۃ القدر رمضان میں ہوتی ہے اور 15 شعبان رمضان میں نہیں. اگرچہ بعض علماء نے اس کی تعویل یہ کی ہے کہ دونوں راتوں میں قرآن نازل ہوا ہے، بعض نے کہا آسمان دنیا تک 15 شعبان کو آیا اور پھر آہستہ آہستہ نیچے جو آنا شروع ہوا وہ لیلۃ القدر میں، لیکن اس تعویل کی کوئی مضبوط دلیل نہیں ہے. تو اس لیے راجح قول اس میں یہی ہے کہ وہ جو فیصلے ہوتے ہیں تقدیر کے وہ لیلۃ القدر میں ہوتے ہیں، 15 شعبان کی رات کو نہیں ہوتے. راجح بعض اگر کسی عالم کا اس کے خلاف نظریہ ہے تو بھی گورنمنٹ کی طرف سے بھی کوئی پابندی نہیں ہے، ہماری طرف سے بھی کوئی پابندی نہیں، ٹھیک ہے، ہم کون ہوتے ہیں کوئی لگانے. اس میں زیادہ اختلاف اور آپس میں بغض و عداوت نہ کریں، لڑے جھگڑے نہیں، سختی سے رد نہ کریں اس پہ. اور اس میں ایک اشکال ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں تقدیر سے پہلے سے لکھی ہوئی ہے، تو پھر یہ لیلۃ القدر میں کیا ہوتا ہے؟ تو یہ بات بالکل درست ہے کہ تقدیر ازل سے اللہ نے پہلے سے لکھ دی ہے، لیلۃ القدر میں بس فرشتوں کے حوالے کر دی، وہ ڈاکومنٹ جو ہے اللہ کے علم تو پہلے سے ہے کہ کوئی عبدالستار بھائی بیٹھے ہوئے نہ ہوں یہاں پہ، کوئی اور نام بتائیں جو کوئی بیٹھے ہوئے نہ ہوں، کوئی بہت ہی مشکل سا نام، قطب الدین صاحب فرض کر لیں، مشکل ہی نام ہوتا ہے یہ، بھائی چودھری قطب الدین صاحب کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ 2000 فلاں میں اتنے بج کے اتنے منٹ پہ یہ اٹھا لیے جائیں گے. تو لیلۃ القدر میں اللہ وہ ڈاکومنٹس فرشتوں کے حوالے کر دیتے ہیں، بھائی اس سال فلاں فلاں کو تو نے اٹھانا ہے، صحیح ہے، فلاں فلاں کو روزگار مل جائے گا، فلاں فلاں کو بے روزگار کر دیا جائے گا، بجلی کے یونٹس اتنے بڑھا دیے جائیں گے، اور گیس جو تھوڑی بہت مل رہی ہے وہ بھی ان کی اپنی گیس نکل جائے گی ساری، پھر تھوڑی بہت ان میں گیس بچی ہوئی ہے پاکستانیوں میں یہ بھی نکال لینا، جو زمین سے قدرتی نکل رہی ہے وہ تو ختم ہی ہوگی، اپنی گیس بھی ان کی نکال، ہوائیں رک جائیں گی، ان کی اپنی ہوا ختم ہو جائے گی. تو اس قوم کو ایسا کر دینا کیونکہ یہ اسی قابل ہے، کیونکہ یہ ووٹ فری نہیں حکمرانوں کو دے گی، ٹھیک ہے نا، یہ بھی اللہ نے وجہ بھی لکھی ہوتی ہے، تقدیر جب اللہ لکھتے ہیں نا تو اس کی وجوہات بھی، صحیح ہے، کہ یہ اس لیے مہنگی ہو گئی کہ یہ حکمران ہر دفعہ ان کو تجربہ کر چکے ہیں، ہر دفعہ تجربہ کر چکے ہیں، لیکن دیکھنا اگلے الیکشن میں پھر انہیں کو ووٹ دیں گے، لہٰذا اس قوم کا مقدر یہی ہے تو اسی طرح ذلیل ہوتے رہے، خواب ہوتے رہے، ٹارگٹ کلنگ میں ہلاک ہوتے رہے. تو یہ سب لیلۃ القدر میں مجھے سب پتا ہے کہ آگے لکھا جائے گا، میں علم غیب کا مدعی نہیں ہوں، لیکن ہمیں پتا ہے حالات سے بھی بات چیتوں کا پتا ہے کہ دلی کے یونٹس اور مہنگے ہوں گے، یہی لکھا جائے گا، اس میں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع کی توفیق عطا فرمائے اور بدعات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.